बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 फरवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत को 9 मई के मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया गया है, जबकि दूसरी जानिब अलीमा ख़ान और उज़्मा ख़ान पिछले 20 महीनों से अदालतों में पेशियाँ भुगत रही थीं और आज बिल आखिर वो सुरखरू हो गई। 9 मई के जिना हाउस हमला केस जो मरकज़ी मुकदमा है जिना हाउस का, उसमें वो आज सुरखरू हो गई। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत से मुतल्लिक जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज अहम समाअत हुई है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज चेयरमैन नैब की जानिब से कल भी इसके ऊपर बात हुई और आज भी बात की गई है, और वो सिंध में करप्शन की और सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़ों से मुतल्लिक है। इमरान खान ने चंद दिन पहले ये बात की थी कि आपने जिन लोगों को हमारे ऊपर मुसल्लत किया है वो लोग NRO लेके आने वाले और जिन्होंने मुल्क को तबाह किया और मुल्क को आज इस नहज पर पहुंचाया कि हमारे जो IMF के लोग हैं वो भी जाके हमारे चीफ जस्टिस से सवाल व जवाब करते हैं। तो इस सूरत हाल में लेके आने वाले यही लोग हैं जिनको आपने हमारे ऊपर फॉर्म 47 के ज़रिए मुसल्लत किया। अब चूँकि चेयरमैन नैब भी उन्हीं का है जो ताकतवर हैं, और चेयरमैन नैब ये इंकशाफ कर रहा है कि सिंध, अब जब सिंध की बात आती है तो आसिफ जरदारी है, बिलावल जरदारी है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, कि कितना बड़ा मुल्क के साथ जो घपला है और ट्रिलियन रुपयों की जो प्रॉपर्टी है सरकारी उसके ऊपर काबिज़ हैं। उसकी तफसीलात सामने आई हैं। चेयरमैन नैब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नदीम अहमद बट ने सिंध भर में ज़मीनों के फ्रॉड पर तशवीश का इज़हार करते हुए कहा कि सिर्फ कराची में 7,500 एकड़ अराजी की दस्तावेज़ात में जालसाजी की गई, जिससे 3,000 अरब रुपए की करप्शन हुई है। सिर्फ कराची में 3,000 अरब की करप्शन हुई है। जब नैब तरमीम करके नैब को ख़त्म कर दिया गया एक तरह से और तमाम के तमाम अख्तियारात ले लिए गए और शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ मुकदमात भी ख़त्म हो गए, जरदारी ख़ानदान के ख़िलाफ़ मुकदमात ख़त्म हो गए। एक इमरान खान था जो चीखता रहा कि खुदा के लिए, उसने कहा मुझे फ़ायदा हो सकता है, मैं फ़ायदा नहीं लूँगा, लेकिन खुदारा आप इस नैब के कानून को तबाह न करें। आज चेयरमैन नैब कह रहा है कि सिर्फ कराची, एक कराची की बात हो रही है, 3,000 अरब रुपए की करप्शन हुई है। सरकारी 7,500 एकड़ अराजी की दस्तावेज़ात में जालसाजी की गई है सिर्फ कराची में, जो 3,000 अरब रुपए। हम कहाँ भिखारी थे, हमारे पास तो सब कुछ था, हमें भिखारी बनाया, हमें इस नहज पे लेके आए ये ख़ानदान जिनको दोबारा मुसल्लत किया गया है। चेयरमैन नैब ने कहा है कि अगर हम इन फाइलों को खोलेंगे तो इसमें बहुत हलचल मचेगी। उन्होंने अफसोस का इज़हार करते हुए कहा कि गुज़श्ता 40 साल से लियारी डेवलपमेंट अथॉरिटी LDA, कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी KDA और मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी MDA अपने अलाटियों को कब्ज़ा देने में नाकाम रही हैं। उन्होंने कहा कि अगर आबाद ठोस सबूत फराहम करती है तो ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बिल्डर्स और डेवलपर्स के मसाइल के हल के लिए अपने अज़म को दोहराते हुए नैब की हमायत का इयादा किया और ज़ोर दिया कि वो नैब को अपना इत्तेहादी तस्वुर करे। साथ उनकी जानिब से कहा गया कि गुज़श्ता 5 साल में कराची में 85,000 इमारतें गैर कानूनी तौर पर तामीर की गई। सिंध हुकूमत ने शफाफ नीलामी की बजाय मनपसंद अफराद को ज़मीनें फ़रोख्त की। हम कहते हैं कि ज़मीनों की फ़रोख्त के लिए शफाफ पॉलिसी होनी चाहिए। चेयरमैन नैब ने कराची में बिल्डर्स को दरपेश मसाइल का एतराफ़ किया और यकीन दिलाया कि नैब उनके साथ खड़ा है। उन्होंने नैब के कवानीन में इस्लाहात की गई हैं और इस निज़ाम को अपडेट किया गया है कि अब कौन से मुकदमात दायर किए। उन्होंने ज़ोर दिया कि वो कराची में 85,000 गैर कानूनी इमारतों के सबूत फराहम करें ताकि आबाद की सिफारिशात की बुनियाद पर या तो मिसमार किया जा सके या रेगुलराइज। आबाद से मुराद जो आल पाकिस्तान बिल्डर्स एसोसिएशन है उनकी जानिब से। साथ उन्होंने कहा, चेयरमैन नैब ने निशानदेही की कि सिंध में ज़मीनों के लिए रिकॉर्ड रखने का मुनासिब निज़ाम नहीं है। मुख्तलिफ लैंड डिपार्टमेंट एक दूसरे से जुड़े बगैर काम कर रहे हैं। उन्होंने ऐलान किया कि सिंध में लैंड रिकॉर्ड के हवाले से जल्द अहम कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने डायरेक्टर जनरल नैब को हदायत की कि वो कराची के मास्टर प्लान की निगरानी पर रिपोर्ट पेश करें। उन्होंने गवादर में जारी ज़मीनी बदउनवानी के ख़ात्मे के लिए नैब का एक इलाकाई दफ्तर कायम करने का भी जिक्र किया। उन्होंने तजवीज़ दी कि डिजिटलाइजेशन के लिए थर्ड पार्टी सर्विसेज को इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि बदउनवान इदारे अपने रिकॉर्ड को खुद डिजिटलाइज कर रहे हैं। अब ये इस वक्त की सूरत हाल है, इस तरीके से निज़ाम को आगे बढ़ाया जा रहा है। जिस मुल्क में यहाँ तक तफसीलात और चीज़ें सामने आएँ तो फिर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में, और ये ख़ुद चेयरमैन नैब कह रहा है, और चेयरमैन नैब उन लोगों का है जो
ان تمام کے تمام معاملات کو دیکھ رہے ہیں جن کے سامنے عمران خان نے یہ بات کی ہے کہ خدا را آپ نے کیا کیا اس ملک کے ساتھ۔ کل تک جن کی فائلیں ہمارے سامنے رکھی جاتی تھیں اور بتایا جاتا تھا کہ ملک کو انہوں نے لوٹ کھایا ہے، اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کی ہے، جعلی اکاؤنٹس بنائے ہیں، آج وہی آپ نے ہمارے اوپر مسلط کر دیے ہیں صرف نفرت عمران خان میں۔ وہیں پہ جو دوسری بڑی پیش رفت سامنے آئی، آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اہم کیس کی سماعت تھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں علی امین گنڈا پور کی درخواست دائر کی گئی تھی۔ انہوں نے یہ درخواست دائر کی تھی کہ توہین عدالت کی، اور اس میں آج سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ذاتی حیثیت میں پیش ہوئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عدالتی حکم کے باوجود علی امین گنڈا پور کی عمران خان سے ملاقات نہ کروانے پر آج کیس کی سماعت کی۔ جسٹس ارباب طاہر صاحب نے سماعت کی۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل عدالت میں پیش ہوئے۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے عدالت میں بیان دیا کہ معمول کے مطابق ملاقاتیں کروائی جا رہی ہیں، فیملی کے بعد علی امین گنڈا پور کی ملاقات کروائیں گے اور پہلے بھی 3 ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ اڈیالہ جیل حکام نے مزید بتایا کہ فوکل پرسن کے ذریعے عمران خان سے ملاقاتیں کروائی جاتی ہیں، فوکل پرسن جس کا نام دے ملاقات کروائی جاتی ہے۔ عدالت نے جیل حکام کو ہدایت کی کہ فوکل پرسن کے ذریعے علی امین گنڈا پور کا نام بھی بھجوایا جائے اور اگر عمران خان ملاقات کرنا چاہیں تو ملاقات کروائی جائے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے 24 جنوری کو ملاقات نہ کروانے پر عدالت سے رجوع کیا تھا۔ عدالت نے علی امین گنڈا پور کی درخواست ہدایات کے ساتھ ڈسپوز آف کر دی۔ عدالت نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کی ملاقات کروائیں اور ملاقات میں خلل نہیں آنا چاہیے۔ اب حقیقت یہ ہے کہ جب تو وہ خود چاہتے ہیں تو تب تو ملاقات ہو جاتی ہے، اور وہ صبح کا ٹائم ہو یا رات کا ٹائم ہو اور جو بھی ٹائم ہو ملاقاتیں ہو جاتی ہیں۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ جب ایسا کوئی معاملہ ہو آئین اور قانون کی پاسداری کا اور جب وہ خود ملاقات کرنا چاہیں تو پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات کو بھی نہیں مانا جاتا اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات پر بھی کارروائی آگے نہیں بڑھائی جاتی اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات پر بھی ان کو ریلیف نہیں دیا جاتا۔ دوسری طرف سانحہ 9 مئی کے 5 مقدمات میں اعظم سواتی کی عبوری ضمانتوں پر سماعت ہوئی۔ آج اعظم سواتی پیش ہوئے۔ 5 مقدمات ہیں 9 مئی کے، 5 مقدمات میں اعظم سواتی کو قصوروار گنہگار تفتیش میں گنہگار قرار دیا گیا ہے، جس میں اعظم سواتی قصوروار پائے گئے۔ عدالت نے ضمانتوں پر دلائل دینے کا آخری موقع دیتے ہوئے سماعت 25 فروری تک ملتوی کر دی۔ دوران سماعت جج نے ریمارک دی کہ آپ لوگ ضمانتوں پر بحث کریں، ہو سکتا ہے آپ کی ضمانتیں منظور ہو جائیں۔ اعظم سواتی نے موقف اپنایا کہ میری طبیعت خراب ہے، آج ضمانتوں پر میں بحث نہیں کر سکتا۔ جج منظر علی گل نے کہا کہ بحث آپ کے وکلاء نے کرنی ہے۔ اعظم سواتی نے کہا کہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ میرے وکلاء نے کرنی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میں نے بھی عدالت کو اسسٹ کرنا ہے، میں ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہوں، میں خود بھی عدالت کو اسسٹ کرنا چاہتا ہوں، لیکن آج میری صحت ٹھیک نہیں ہے، مجھے اس میں ایک موقع دیں اور میں عدالت کو اسسٹ کروں گا اور ہم اپنی بحث کریں گے۔ باقی ہم پہلے بھی جیلیں بھگت آئے ہیں، بعد میں بھی بھگتیں گے، اور ہمیں پتہ ہے کہ جب تک ہم اپنے سٹانس پر قائم ہیں ہمارے ساتھ یہی سلوک چلتا رہے گا، اس وجہ سے اس کی ہمیں کوئی فکر نہیں ہے۔ اعظم سواتی کی جانب سے میڈیا سے بھی گفتگو کی گئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ملک پر ڈاکوؤں کا راج ہے اور پورا نظام ختم کر دیا گیا ہے، اور اگر کسی کو لگتا ہے کہ اس طرح کے نظام سے چیزیں یہ آگے چلا لیں گے تو یہ آگے بڑھنے والا نہیں ہے۔ دہشت گردی عدالت لاہور میں پیشی کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے اعظم سواتی نے کہا ہمارے پیارے ملک پاکستان میں ڈاکوؤں کا راج ہے، فیصلہ ساز ان کے سر پر ہاتھ رکھے ہوئے ہیں، بار کونسلز بک جائیں تو یہی حالات ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا نیلسن منڈیلا نے کہا تھا میرا کوئی بنیادی حقوق کا معاملہ نہیں تھا، لیکن جب جج کے پاس جاتا تھا تو انصاف ملتا تھا۔ اعظم سواتی نے کہا مجھ پر تشدد کیا گیا، سارے مقدمات میں ضمانت کے باوجود مجھے فٹ بال کی طرح مارا گیا۔ عمران خان کے لوگوں کے دلوں پر راج کرتا ہے، میرے پاکستان کے لوگوں اس ملک کو عمران خان کا نظریہ بچا سکتا ہے۔ میں فیصلہ کرنے والے بھائی اور بچوں سے کہتا ہوں اس ملک کو بچائیں، ان ڈاکوؤں سے یہ ملک نہیں چلے گا، آپ کو ہر صورت آئین اور قانون کی پاسداری کرنی ہوگی۔ دوسری جانب اعظم سواتی کی مقدمات کی تفصیلات کے لیے اور حفاظتی ضمانت کی درخواست پر 13 مارچ تک توسیع کر دی گئی ہے اور ان کو 13 مارچ تک حفاظتی ضمانت دے دی گئی ہے۔ وہیں پہ پچھلے 30 مہینوں سے علیمہ خان اور عظمیٰ خان عدالتوں میں پیش ہو رہی ہیں اور عدالتوں میں پیش ہو کے وہ اپنا موقف عدالت کے سامنے رکھ رہی ہیں۔ جناح اس کیس میں ان کو نامزد کیا گیا اور وہ بار بار جس تاریخ پر عدالت میں پیش ہوتی تھیں تو تفتیشی افسر کی جانب سے ریکارڈ نہیں آتا تھا یا تفتیش مکمل نہیں ہوتی تھی۔ آج بالآخر تفتیش مکمل ہوئی، دونوں بہنیں عدالت میں پیش ہوئیں۔ عدالت میں جو ہے وہ عدالت کو تفتیشی افسر نے بتایا کہ علیمہ خان اور عظمیٰ خان دونوں جناح ہاؤس حملہ کیس جو 9 مئی کا مرکزی کیس ہے جس کی بنیاد پہ 105 لوگوں کا آرمی عدالتوں میں ٹرائل ہوا ہے،
वो जिना हाउस हमला केस, कोर कमांडर हाउस हमला केस, उसमें दोनों बहनों को बेगुनाह करार दे दिया गया है। बेगुनाह करार देने के बाद उन्होंने अपनी अबूरी ज़मानतें वापस ले ली हैं। अदालत ने जिना हाउस हमला केस में अबूरी ज़मानतें वापस लेने की बुनियाद पर खारिज कर दी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अलीमा खान ने कहा 20 महीने गुजरने के बाद अल्लाह ताला ने हमें सुरखरू किया है, इस निज़ाम के हवाले से बहुत कुछ सीखा। कहा गया कि आप 9 मई के मुकदमात में मतलूब नहीं हैं, अल्लाह ताला किसी दुश्मन को भी इस अजियत से न गुजारे। उन्होंने कहा तफ्तीशी अफसर पहले दिन से ही पेश हो जाता तो शायद नौबत यहाँ तक न पहुँचती। रिकॉर्ड की अदम दस्तयाबी के बायस 20 महीने हम पेशियाँ भुगतते रहे, अदालतों के चक्कर लगाते रहे। तफ्तीशी अफसरान की गैर जिम्मेदारी की वजह से कई लोगों ने सज़ाएँ भुगती हैं और आज हम सुरखरू होके वापस जा रहे हैं, जो कि हमारे ख़िलाफ़ कोई सबूत नहीं था और इस वजह से हमें बेगुनाह करार दे दिया गया। वहीं पे गुजरांवाला से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA थे राना बिलाल एजाज, 9 मई के 6 मुकदमात में उनको डिस्चार्ज कर दिया दहशतगर्दी अदालत ने। ये गुजरांवाला से इनको भी दोबारा गिनती में हरा दिया गया था, लेकिन ये इमरान खान के साथ जुड़े रहे। राना बिलाल एजाज वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ जुड़े रहे। 9 मई के लाहौर के 6 मुकदमात में उनको नामजद किया गया था। आज गुजरांवाला से जो MNA राना बिलाल एजाज को लाहौर 9 मई के 6 मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया गया है और आज उनकी मुश्किलात भी कम हुई हैं और वो तमाम मुकदमात से डिस्चार्ज हो गए हैं। तो ये दहशतगर्दी अदालत की जानिब से, मैं समझता हूँ कि अगर अदालतें अब भले बहुत टाइम गुजर चुका है, लेकिन अब भी अगर कानून की पासदारी के लिए अपना फ़राइज़ अंजाम दें तो अल्टीमेट जो मेजॉरिटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो ब्री हो जाएंगे, डिस्चार्ज हो जाएंगे, बेगुनाह करार दे दिए जाएंगे और उनके हद तक केसेस ख़त्म हो जाएंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।